गले तो लगना है, उससे कहो अभी लग जाए। गले तो लगना है, उससे कहो अभी लग जाए। यही न हो मेरा उसके बगैर जी लग जाए। गले तो लगना है, उससे कहो अभी लग जाए। यही न हो मेरा उसके बगैर जी लग जाए। मैं आ रहा हूँ तेरे पास, ये न हो कि कहीं तेरा मजाक हो और मेरी जिंदगी लग जाए। मैं आ रहा हूँ तेरे पास, ये न हो कि कहीं तेरा मजाक हो और मेरी जिंदगी लग जाए। अगर कोई तेरी रफ्तार मापने निकले, दिमाग क्या है जहानों की रोशनी लग जाए। अगर कोई तेरी रफ्तार मापने निकले, दिमाग क्या है जहानों की रोशनी लग जाए। तू हाथ उठा नहीं सकता तो मेरा हाथ पकड़, तुझे दुआ नहीं लगती तो शायरी लग जाए। तू हाथ उठा नहीं सकता तो मेरा हाथ पकड़, तुझे दुआ नहीं लगती तो शायरी लग जाए। पता करूंगा अंधेरे में किससे मिलता है, और इस अमल में मुझे चाहे आग भी लग जाए। पता करूंगा, बहुत शुक्रिया। पता करूंगा अंधेरे में किससे मिलता है, और इस अमल में मुझे चाहे आग भी लग जाए। हमारे हाथ ही जलते रहेंगे सिगरेट से, कभी तुम्हारे भी कपड़ों पे इस्त्री लग जाए। हमारे हाथ ही जलते रहेंगे सिगरेट से, कभी तुम्हारे भी कपड़ों पे इस्त्री लग जाए। हर एक बात का मतलब निकालने वालों, तुम्हारे नाम के आगे ना मतलब ही लग जाए। हर एक बात का मतलब निकालने वालों, तुम्हारे नाम के आगे ना मतलब ही लग जाए। क्लास रूम हो या हश्र कैसे मुमकिन है, हमारे होते तेरी गैर हाजिरी लग जाए। क्लास रूम हो या हश्र कैसे मुमकिन है, हमारे होते तेरी गैर हाजिरी लग जाए। मशहूरी साहब वास्ते शेर है कि मैं पिछले 20 बरस से तेरी गिरफ्त में हूं, कि इतनी देर में तो कोई आईजी लग जाए। कसवर भाई वास्ते शेरन के नहीं आता किसी पर दिल हमारा, वही कश्ती वही साहिल हमारा। नहीं आता किसी पर दिल हमारा, वही कश्ती वही साहिल हमारा। तेरे दर पर करेंगे नौकरी हम, तेरी गलियां हैं मुस्तकबिल हमारा। तेरे दर पर करेंगे नौकरी हम, तेरी गलियां हैं मुस्तकबिल हमारा। कभी मिलता था कोई मैं कदे में, कभी बढ़ता था कोई बिल हमारा। कभी मिलता था कोई मैं कदे में, कभी बढ़ता था कोई। भरम रखा है तेरे हिज्र का वरना क्या होता है, मैं रोने पे आ जाऊं तो झरना क्या होता है। भरम रखा है तेरे हिज्र का वरना क्या होता है, मैं रोने पे आ जाऊं तो झरना क्या होता है। मेरा छोड़ो मैं नहीं थकता मेरा काम यही है, लेकिन तुमने इतने प्यार का करना क्या होता। और गजल है कि एक सराय की नाज में कहीं वेले ही में मेल मैं को, कहीं वेले ही में मेल मैं को। चुप चुप पे गाली टोर पोमन, सारे पेरे 100 सुर पोमन। कहीं बेदी गाल करूं जे कर जिब सड़ पोवे लब भोर पोमन। मेरे हाथ बल्दी भा काट गन, मैं को हाथ ला के मेरे साह काट गन। कहीं वेले ही में मिल मैं को, कहीं वेले ही में मिल मैं को। जिमें जंगल दे विच राह मिलदन, जिमें कहीं दे साह नाल साह मिलदन। जिमें आधे जंगा छोड़ कर आई जंग जू जाली को आ मिलदन। जिमें आधे जंगा छोड़ कर आई जंग जू जाली को आ मिलदन। जिमें अणखुट तार समंदरे को पहली बारी दरिया मिलदन। जिमें पक्षी वास को घर मिलदे, जिमें विरसे दे विच डर मिलदे। कहीं काल कुरे दे मौसम विच जिमें पानी दे न लब मिलदे। जिमें ना मंगड़ते सब मिलदे, मुदते दे निखड़े यार सडे। जिमें कहीं जा साकू मिल पोंदन, लुट गिन सब कुछ मैं के मैडा। जिमें राज डाकू मिल पोंदन। कहीं वेले इवें मिल मैं को, कहीं राह रुलदे होए पांधी को। जिमें सीधा रास्ता मिल पोंदे, जिमें पेरो राणे पागल को राज गुलदस्ता मिल पोंदे। कहीं राह रुलदे होए पांधी को, जिमें सीधा रास्ता मिल पोंदे। जिमें पेरो राणे पागल को राह ते गुलदस्ता मिल पोंदे। जिमें लुड़दे होए डू हाथ मिलदन,
ਜਿਵੇਂ ਮਾਂ ਕੋ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਖਤ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਲੁੜਦੇ ਹੋਏ ਦੋ ਹੱਥ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਮਾਂ ਕੋ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਖਤ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਡਦੇ ਹੋਏ ਕਈ ਬਾਲ ਕੋ ਸਿੱਕਾ ਮਿਲ ਵੈਂਦੇ, ਜਿਵੇਂ 40 ਸਾਲ ਦੀ ਤ੍ਰੇਮਤ ਕੋ ਮਤਲਬ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮਿਲ ਵੈਂਦੇ। ਕਹੀਂ ਦੇ ਕੰਨੂ ਵਾਲਿਆਂ ਢਹਿ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਗੁੰਮ ਥੀਨਨ ਵੱਲ ਮਿਲ ਵੈਂਜਨ, ਜਿਵੇਂ ਕੱਚੇ ਗੁਸਤਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਂਹ ਚ ਕਬਰਾਂ ਰਲ ਮਿਲ ਵੈਂਜਨ। ਕਹੀਂ ਵੇਲੇ ਇਵੇਂ ਮਿਲ ਮੈਂ ਕੋ, ਕਹੀਂ ਕਤਲ ਦੀ ਆਖਰੀ ਪੇਸ਼ੀ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਮੁਲਜ਼ਮ ਨਾਲ ਗਵਾਹ ਮਿਲਦੇ, ਕਹੀਂ ਕਤਲ ਦੀ ਆਖਰੀ ਪੇਸ਼ੀ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਮੁਲਜ਼ਮ ਨਾਲ ਗਵਾਹ ਮਿਲਦੇ, ਜਿਵੇਂ ਬਿਨ ਯਾਮੀਨ ਤੇ ਚੋਰੀ ਦਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਵਾ ਕੇ ਸ਼ਾਹ ਮਿਲਦੇ, ਜਿਵੇਂ ਸਾਦਾ ਜ਼ਹਿਨ ਵਪਾਰੀ کو مرضی دا عید تے مل مل دے, ਜਿਵੇਂ ਕਈ ਦਿਹਾਤੀ ਛੂਰ کو زندگی دا پہلا پھول مل دے, ਜਿਵੇਂ چار دیوار دے تسے کو ٹھڈا مشکیزہ مل ویندے, ਜਿਵੇਂ کئی تاریخ دے طالب کو یونان دا ویزا مل ویندے, کئی بے کو فون کرن تے بھی ਜਿਵੇਂ تیرا نمبر مل ویندے, کئی ویلے ہی میں مل میں کو. میں اور بھی سناتا ہوں. مجھے بہت ہے کہ میں بھی شامل ہوں تیری زلفوں کے زائرینوں میں, جو اماوس کی کالی راتوں کا رزق بننے سے بچ گئے ہیں. مجھے قسم ہے اداس راتوں میں ڈسنے والے یتیم سانپوں کی زہر آلود زندگی کی, تیرے چھوئے جسم بستر مرگ پر پڑے ہیں. تیرے لبوں کی خفیف جنبش سے زلزلوں نے زمین کا زیور اتار پھینکا, تیری درخشاں ہتھیلیوں پر بدلتے موسم کے ذائچوں سے پتا چلا ہے کہ اس زمین پہ خزاں بہت دیر تک رہے گی. میں جانتا ہوں کہ میں نے ممنوع شاہراہوں سے ہو کے ایسے بہت سے باغوں کی سیر کی ہے جہاں سے تو روکتی بہت تھی. یہ ہاتھ جن کو تیرے بدن کی چمک نے برسوں نے ڈال رکھا, حرام ہے کہ انہوں نے شاخوں سے پھول توڑے ہوں یا کسی پیڑ کے لچکدار بازوں سے کسی بھی موسم کا پھل اتارا ہو. اور اگر ایسا ہو بھی جاتا تو پھر بھی تیری سرشت میں انتقام کب ہے, ابھی محبت کی صبح روشن ہے شام کب ہے. یہ دل کے شیشے پہ پڑنے والی ملال کی دھول صاف کر دے, میں تجھ سے چھپ کر اگر کسی سے ملا تو مجھ کو معاف کر دے. میں وقت سوچینا جو تیرے ہومن یا کہیں دے ہومن یا خود ہی ہومن دی کھیڈ وچ میں کتھاں کھڑا ہاں. میں پچھلے سفریں تے تائیں جہیں بہوں لوگ گال آیاں, پتے او کتھن وہ مر گئے ہیں یا جیندے ہوسن, میں ساری دھرتی کنگال آیاں. اگر او جینن تے من دے مندر تے مونج دا جیڑا دول وجدے او دول کیا ہے. اگر او مر گن ولائے گم تھیں دی گول کیا ہے. اے بار جو میرے ہاتھ لاتھے میں کہکوں آکھاں جو ڈھول سینہ پھرول کیا ہے. تو ہوں تا ہر کوئی خدا دی مرضی دے اگو چپے, اے زندگی صرف سکھ دی دھوپے. جے توں بھی باہیں دی چھاں نہ کیتی تا پیچھے مرداں, تو کھل کے دے دی میں برف تھی وینا, تے کو پتے میں تے ٹھرداں. ایک آخری غزل ہے. موسموں کے تغیر کو بھانپا نہیں, ذوالفقار بھائی آپ کے لیے. موسموں کے تغیر کو بھانپا نہیں, چھتریاں کھول دیں, زخم بھرنے سے پہلے کسی نے میری پٹیاں کھول دیں. موسموں کے تغیر کو بھانپا نہیں, چھتریاں کھول دیں, زخم بھرنے سے پہلے کسی نے میری پٹیاں کھول دیں. ہم مچھیروں سے پوچھو سمندر نہیں ہے یہ افریت ہے, تم نے کیا سوچ کر ساحلوں سے بندھی کشتیاں کھول دیں. ہم مچھیروں سے پوچھو سمندر نہیں ہے یہ افریت ہے, تم نے کیا سوچ کر ساحلوں سے بندھی کشتیاں کھول دیں. اس نے وادوں کے پربت سے لٹکے ہوں کو سہارا دیا, اس کی آواز پر کو پیماؤں نے رسیاں کھول دیں. اس نے وادوں کے پربت سے لٹکے ہوں کو سہارا دیا, اس کی آواز پر کو پیماؤں نے رسیاں کھول دیں. دشت غربت میں اور میرا یار شب ذات باہم ملے, یار کے پاس جو کچھ بھی تھا یار نے گٹھڑیاں کھول دیں. کچھ برس تو تیری یاد کی ریل دل سے گزرتی رہی, اور پھر میں نے تھک ہار کر ایک دن پٹریاں کھول دیں. اس نے صحراؤں کی سیر کرتے ہوئے ایک شجر کے تلے
अपनी आंखों से ऐनक उतारी के दो हिरनियां खोल दी। उसने सहराओं की सैर करते हुए एक शजर के तले अपनी आंखों से ऐनक उतारी के दो हिरनियां खोल दी। आज हम कर चुके अहदे तरके सुखन पर रकम दस्तखत, आज हमने नए शायरों के लिए भर्तियां खोल दी। आखिर दे एक नज़्म है। भुला दिया था जिसको एक शाम याद आ गया, भुला दिया था जिसको एक शाम याद आ गया, गजाल देखकर वो खुश खराम याद आ गया। खुदा का शुक्र है कि सांस टूटने से पेशतर वो शक्ल याद आ गई, वो नाम याद आ गया। खुदा का शुक्र है कि सांस टूटने से पेशतर वो शक्ल याद आ गई, वो नाम याद आ गया। वो जिसकी जुल्फ आंचलों की छाँव को तरस गई, शबे विसाल उसको एहतराम याद आ गया। वो जिसकी बहुत शुक्रिया, वो जिसकी जुल्फ आंचलों की छाँव को तरस गई, शबे विसाल उसको एहतराम याद आ गया। मैं पिछले 10 बरस से तेरे दिल में घर न कर सका, मैं पिछले 10 बरस से तेरे दिल में घर न कर सका, तेरी मज़ाहमत से वियतनाम याद आ गया। मैं पिछले 10 बरस से तेरे दिल में घर न कर सका, तेरी मज़ाहमत से वियतनाम याद आ गया। मैं आज तापसी की एक फिल्म देखकर हटा, मैं आज तापसी की एक फिल्म देखकर हटा तो मुझको एक पुराना इंतकाम याद आ गया।